नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का जो हमारा वीलॉग है, कुछ ऐसे सवालात या कुछ ऐसे मुशाहिदात होते हैं जिनकी मैं ज़रूरी समझता हूँ कि हमारे चैनल के ज़रिए से अवामुन्नास तक यह चीज़ें वाज़िया की जाएं कि देखें, मैंने बहुत सारे ऐसे पेशेंट मरीज़ देखे हैं और बिलखुसूस इन दिनों में कुछ लोगों से ऐसा वास्ता पड़ा है जिन्होंने अपने मुकम्मल तौर पे अपने आप को ख़त्म करके, यानी लापरवाही की वजह से और जादू की मर्ज़ कई वक्त से उनके पीछे, उनके घरों के पीछे, उनके बच्चों पे, उनके कारोबारों को जब मुकम्मल तबाह कर दिया शैतान ने और शैतानी निज़ाम ने, तो वो फिर जब मुकम्मल ख़त्म हुआ तो फिर किसी तरह घूमते घुमाते हमारे पास आए। तो जब सवाल किया कि पहले किसी से रब्ता करते, पहले ही कलाम पढ़ते, पहले ही रुजू अल्लाह मियाँ से कर लेते तो बच जाते, तो अल्फाज उनके जवाबात आगे से ये हो कि हमने फ़लाँ मीडिया के अंदर या फ़लाँ सोशल मीडिया के ज़रिए से फ़लाँ बंदे को सुना, उसने कहा कि ये चीज़ें गैर मुअस्सर होती हैं और इनके अंदर कोई ताकत नहीं होती, कोई तासीर नहीं होती और ये कोई चीज़ भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती, ये सिर्फ़ फ़र्ज़ी बातें हैं, यानी जादू जिन्नात के हवाले से। तो वो बेसिक एक जहलम का मदारी है, उसका नाम मिर्ज़ा है। पूरे अल्फाज तो मैं नहीं लेता, आप समझ जाएंगे, क्योंकि आगे नाम उसका बड़ा मुबारक नाम है, पता नहीं ये नाम भी उसका ओरिजिनल है या नहीं। बहरहाल मिर्ज़ा, अब ये वो उसके कुछ चीज़ें उन्होंने सुन ली तो उसके बाद एतकाद भी उसके साथ हो गया, उसकी चीज़ों के साथ एतकादी तौर पे हो गए और फिर कुछ वक्त गुज़रा तो शैतान ने ऐसा तसर्रुफ़ मारा कि उरूज से ज़वाल की तरफ आ गए। अब वो बल्कि एक दूसरे को कहने भी लगे कि हम एक दूसरे को कहते भी थे कि किसी से जाना चाहिए, मशवरा करना चाहिए, किसी मौलवी साहब से पूछ लेना चाहिए। तो वो साहब कहने लगे कि मुझे इसकी बातें सुन सुन के इतनी नफ़रत थी कि मैं अपने मोहल्ले की जो मस्जिद इमाम साहब थे, मैं उनसे भी हाथ नहीं मिलाता, मैं उनके साथ भी बैठना उठना छोड़ दिया था। लेकिन क्योंकि अब हालात ने इतना मजबूर कर दिया कि इतना वो बंदा बन गया कि आखिर मजबूरन उसने स्टेप उठाया और फिर उसने आके मशवरा किया। बहरहाल आगे शफा होनी ना होनी तो ये तो रब ताला का इख्तियार है, लेकिन ये चीज़ मैंने ज़रूरी समझी कि इसकी कुछ वजाहत की जाए और हमारे बंदों को ये चीज़ अवामुन्नास को सोचनी चाहिए कि देखें, आप जिस बंदे को फॉलो कर रहे हैं, जिसको इमाम समझ रहे हैं, ज़रा ये तसल्ली कर लिया करें कि इस बंदे का इल्म कितना है। हर बंदा हर फील्ड में माहिर नहीं है। दूसरी बात, ये जो मिर्ज़ा जहलमी है, इसका इल्म का ख़ुद इंसान निचोड़ निकाल ले कि जिस बंदे जो ये कहता है कि मैं मुबल्लिग हूँ, मैंने ये कर दिया, अच्छा वो जितनी भी अहादीस होती है उसकी इबारत नहीं पढ़ता, ठीक है, उसकी उर्दू जो तशरीहात होती हैं वो उठाता है, ठीक है। अब उसके इल्म का सिर्फ इतना देख लें कि हालांकि वो सहाबा इकराम जो ज़ात महफूज हैं, यानी हर जितने भी सहाबा हैं वो महफूज हैं और सहाबा हमारे लिए क्या क़यामत तक के आने वालों इंसानों के लिए राह हिदायत और यानी अल्लाह ताला ने उनको नमूने के तौर पे रख दिए कि, और अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी कह दिया है कि अब आप ईमान लाएंगे तो सहाबा की तरफ, फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतु, यानी आपका ईमान भी सहाबा की तरह होगा। यानी दूसरे लफ्ज़ों में, हम जब तक सहाबा इकराम को मेयार हक़ नहीं समझते उस वक़्त तक तो हमारा ईमान कामिल नहीं है। तो वो बंदा उनमें नुक्स निकालता है, अहले बैत उज़्ज़ाम में नुक्स निकालता है। इसी तरह औलिया अल्लाह जितने भी हैं,
دیکھیں اولیاء اللہ کے مزار پہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کا ہر بندہ مخالف ہے، ہر فرقے والا، ہر مسلک والا وہاں جو آج کل ہوتا ہے وہاں مخالفت ضرور ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی مخالفت کرنی بھی چاہیے، لیکن مثال کے طور پر سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی، محبوب سبحانی، قطب ربانی رحمۃ اللہ علیہ کی نہ ولایت سے کوئی انکار کر سکتا ہے، نہ ان کے علم سے کوئی انکار کر سکتا ہے۔ ان کو اللہ تعالیٰ نے ایک علم دیا ہوا تھا اور اللہ تعالیٰ نے اس ہستی سے بہت دین کا کام لیا اور ان کا فیض آج تک بھی ہے۔ اچھا، ان کی زندگی کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی 100% رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام اور اہل بیت عظام کی طرز پہ تھی، یعنی جو صحابہ حضور اور اہل بیت جو معیار اور جو طریقہ کار طے کر کے امت کے حوالے کر کے گئے وہی اصول پہ وہی رہے۔ ان کے علم سے آج بھی دنیا مستفیض ہو رہی ہے، تو کوئی بندہ اگر ان پہ آج اٹیک کر رہا ہے ان کی ذات پہ تو یہ اس کے علم میں کمزوری ہے، ٹھیک ہے، یہ بندہ ذاتی طور پہ گمراہ ہے۔ یعنی مرزا جہلمی کی علم کا بندہ صرف اتنا دیکھ لے کہ قرآن مجید دیکھ کر، حالانکہ وہ قرآن مجید کسی سے پڑھ بھی رہا ہے، ٹھیک ہے، کسی قاری کو بلا کر، کیونکہ دیکھیں یہ ایک پلانٹڈ سسٹم ہے، ٹھیک ہے، یہ ایک مداری ہے اور اس کو ایک پورے طریقے سے تیار کر کے سوشل میڈیا پہ بٹھایا گیا ہے، ٹھیک ہے، اس کے پیچھے پورا ایک قادیانی اور قادیانی نواز لوگ ہیں جو اس کو چلاتے ہیں، ٹھیک ہے، ورنہ اسی کے مقابلے میں کوئی اور بندہ گستاخی کرے اسے ادارے والے اٹھاتے بھی ہیں، ایف آئی آر بھی ہوتی ہے، سزا بھی ہوتی ہے۔ کتنے اس کے یعنی کلپس موجود ہیں صحابہ، اہل بیت، اولیاء اللہ پہ، اس پہ کوئی ہاتھ نہیں ڈالتا، کیوں کہ اس پہ قادیانی نواز لوگ پیچھے اس کے بیٹھے ہوئے ہیں جو اس کی پوری پشت پناہی کرتے ہیں، جو اس کو ہر طرح کی سپورٹ اختیار کرتے ہیں، اور وہ لوگ ہر ادارے میں موجود ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ ملعون اس کا علم کا صرف میں عوام الناس سے کہوں گا اتنا سوچ لیں کہ اس کے علم کا اتنا موازنہ کر لیں کہ جب یہ قرآن مجید پڑھتا ہے تو اس میں کتنی غلطیاں کرتا ہے، اور قرآن مجید دیکھ کر جو بندہ اپنے آپ کو مبلغ کرتا ہے اور قرآن دیکھ کر غلط پڑھ رہا ہو اس کی باقی باتوں پہ یا اس کی احادیث کی تشریح پہ کیسے اعتماد کر لیتے ہیں۔ جس آدمی کا کلام صحیح نہیں ہے اس آدمی کے اپنی ہی جو باقی چیزیں ہوں گے وہ کیسے صحیح ہوں گی۔ حالانکہ عام محلے کے دیہاتی کو بھی بٹھائیں نا، جس نے کسی قاری سے یا حافظ سے بیٹھ کے قرآن مجید پڑھو، اس کو بٹھا کے قرآن مجید سنیں تو وہ اس سے اچھا قرآن مجید پڑھ لیتے۔ اور اب تو جدید دور ہے، کچھ ایسی بھی ویڈیو اس کے مقابلے میں اب آئی ہیں کہ وہ اس کا کلپ چلایا جاتا ہے، وہ قرآن مجید پڑھ رہا ہوتا ہے کلپ کے اندر، اور ساتھ دوسرے والا اس کی غلطی نوٹ کر رہا ہوتا ہے، یعنی وہاں ٹک مار کر تو یہاں سے غلط پڑھ رہا ہے، یہاں سے غلط پڑھ رہا ہے، یہاں سے، یعنی جو آدمی رب العالمین کا کلام جو آج یعنی چھوٹے چھوٹے بچے اس کو فر پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، اور آج یہ دیکھ کر قرآن مجید صحیح نہیں پڑھ سکتا تو اس کی باقی چیزوں کو ہم کیوں ایک دم مان لیتے ہیں۔ اور اس کے باقی دیکھیں، بعض لوگ کہتے ہیں جی اس کی دیکھیں اس کی فلانی ویڈیو ہے، اس کے اتنے ممبرشپ بڑھ گئے اتنا۔ یہ پہلی بات سمجھیں کہ شیطان جو ہوتا ہے نا، شیطان وہ کوئی بھی کرتب دکھاتا ہے نا تو سب سے زیادہ مخلوق اس کے پیچھے بھاگتی ہے۔ وہ ایک علیحدہ بات ہے کہ مخلوق کو بعد میں جا کے سمجھ آتی ہے کہ ہم گمراہی کی طرف چلے گئے، ہم غلطی کر بیٹھے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک MBBS ڈاکٹر بیٹھا ہوتا ہے کسی اچھی جگہ پہ، میں مثال دے رہا ہوں، کسی اچھے چوک چراہے پہ، اس کی فیس ہے 3000۔ اچھا، وہاں لوگ جائیں گے 2000 فیس ہے، 3000 جائیں گے، وہاں وہی جائے گا جس کو اوریجنل بیماری ہوگی، فیس لے گا وہاں جا کے بیٹھ کے ٹائم۔ اچھا، وہ ہو سکتا ہے سارا دن بیٹھے بیٹھے 10 20 30 بندے دیکھے، کیوں؟ یہاں غرض والے لوگ آ رہے ہیں نا، تو ایک مداری آتا ہے، وہ آ کے چوراہے کے اوپر آ کے بیٹھ کے اپنے کرتب دکھاتا ہے، تو وہاں 100 لوگ جمع ہو جاتے ہیں۔ اچھا، جب مجمع ختم ہوتا ہے تو وہ جو کرتب دیکھنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کو کچھ بھی حاصل حصول نہیں ہوتا، لیکن جو MBBS کے پاس فیس دے کے جا رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، انتظار کر رہے ہیں، اس کے نسخے سے بہت سارے لوگ مستفیض ہو رہے ہوتے ہیں۔
अब मदारी ने भी अपनी दाढ़ लगा ली है, ओरिजिनल आदमी ने भी दाढ़ी लगा ली है, लेकिन नफ़ा ओरिजिनल वाले को भी हुआ और जो मरीज़ गया उसको भी हुआ। इसी तरीके से ये जो सोशल मीडिया पे चंद मदारी हैं, ठीक है, इन मदारियों से हमें बचना चाहिए। हम असली लोगों के पास उलमाए कराम और वो हस्तियाँ जो वाक़यातन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इल्म के वारिस हैं, हम उनका दामन मजबूती से पकड़ें, थामें और इस्तिखारा करके अल्लाह ताला से मशवरा करके जहाँ दिल मुतमईन हो वहाँ जाके अपना इलाज ज़रूर करवाएं। और ये इन बातों में बिल्कुल नहीं आना चाहिए कि शैतान जो है ना वो ये सारी बातें फजूल हैं, जादू से जिन्नात से कुछ नहीं होता। हालांकि ये शैतान सिर्फ़ हमारे ईमान का दुश्मन नहीं है, बल्कि हमारे माल, जान, इज़्ज़त, आबरू और हमारे कुंबे कबीले का भी दुश्मन है। क्यों? एक आदमी मोमन है, उसका माल कहाँ लगेगा? दीन पे। उसकी औलाद कहाँ लगेगी? दीन पे। उसकी जायदाद, उसकी सारा वक्त दीन के ऊपर लगेगा। तो शैतान कभी नहीं चाहता कि इसकी बाकी चीज़ें भी बचें, वो तसर्रुफ़ ज़रूर मारता है। तो मेरे इस पूरे व्लॉग का ख़ुलासा यही है कि हमें चाहिए कि हम इस तरह के मदारी और भी बहुत हैं, उनसे बचें, बचकर अपने रब के कलाम के साथ, रब के आमाल के साथ, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मसनून दुआओं के साथ एतमाम रखें और अकाबिर और अपने उलमा पे एतमाद रखें और एतमाद करके अपने रब के हुजूर अपने आप को पेश करते रहें, ताकि अल्लाह ताला हमारी और हमारी नस्लों की हिफाजत फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।